बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 23 फरवरी बरोज़ बुध हम बात करेंगे 3 अहम केसेस के हवाले से। लंदन से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की टीम की तरफ से मीर शकील उर रहमान और जियो जंग के ख़िलाफ़ कार्रवाई शुरू कर दी गई है। जो झूठ बोला गया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फ़ंड्स को लेकर और शौकत खानम के फ़ंड्स को लेकर और बदनाम करने की कोशिश की गई थी, उस पर कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी है लंदन से जियो जंग ग्रुप के ख़िलाफ़। उसकी तफ़सीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे मोहसिन बेग को आज जिस्मानी रिमांड ख़त्म होने के बाद, 8 रोज़ा जिस्मानी रिमांड ख़त्म होने के बाद मुलज़िम को जब अदालत में पेश किया गया तो मुलज़िम कैसे अदालत के सामने रोता भी रहा और इमरान खान को तड़ियाँ भी लगाता रहा, उसकी तफ़सीलात भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे नैब की बड़े माफियाज़ के ख़िलाफ़ कार्रवाई शुरू हो गई है और ये फ्लोर मिल्स मालकान, जो आटा मिल्स मालकान हैं, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई शुरू कर दी है, जो सब्सिडी लेकर भी आवाम को लूटने में मसरूफ़ थे। पहले मैं आपको बताता चलूँ कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक समाअत हुई थी जरदारी और फवाद चौधरी की नाअहली की दरख्वास्तों के हवाले से, और जो दोनों केसेस अदालत में अदालत ने उनको कंसोलिडेट करते हुए, उनको इकट्ठा यकजा करते हुए सुना, और उसमें अदालत ने कहा कि ये दोनों केसेस मुंतखब नुमाइंदों से मुतल्लक हैं, दोनों को अवाम ने मुंतखब किया है तो अदालत क्यों मुदाखलत करे। यही जब मामला आ जाता है फैसल वावडा का तो अदालत उसकी अपील भी सेम डे खारिज कर देती है, और यहाँ अदालत कहती है कि क्योंकि ये मुंतखब नुमाइंदों के हवाले से केसेस हैं, इस वजह से अदालत क्यों मुदाखलत करे। जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि हर सियासी जमात ने अपनी सोशल मीडिया ट्रोलिंग टीम रखी हुई है, अदालतों में अपने मामलात लाते हैं, जिसके खिलाफ फैसला है वो ट्रोलिंग शुरू करता है। जब ये सब होना है तो अदालतें इन मामलात में क्यों पढ़ें। चीफ जस्टिस ने कहा कि फिर आप कहते हैं हमारी अदालतें 139 नंबर पर हैं। ये रेटिंग अदालतों की नहीं होती, गवर्नेंस सिस्टम की होती है। अदालत ने रेटिंग की बुनियाद पर बनने वाले फैक्टर्स की कापी वकला को दे दी। अदालत ने कहा कि ये फैक्टर्स पढ़ें, इसमें रेटिंग क्या सिर्फ अदालतों की है। अदालत ने कहा कि मैं नहीं कहता कि अदालतें बहुत अच्छी हैं, लेकिन पूरा सिस्टम आप देखें, ये अदालतों की रेटिंग है ही नहीं, ये पूरे मुल्क की गवर्नेंस की रेटिंग है। चीफ जस्टिस ने कहा जब 2 लाख अफराद अपना नुमाइंदा मुंतखब करें तो गैर मुंतखब जज उसे डिसीट क्यों करे। आज अगर पॉलिटिकल पार्टीज़ चाहें तो सोशल मीडिया ठीक हो जाएगा। अपने फॉलोअर्स को कहें बदतमीज़ी ना करें, नफ़रत अंगेज़ मवाद ना फैलाएं, और ये बड़ी जेन्युइन बात है अतर मिनल्ला साहब की कि अगर तरबियत अच्छी हो, ट्रेनिंग अच्छी हो, और हम अगर ये समझते हैं कि सियासी जमातें अपने वर्कर्स को ये समझाएं कि आप इख्तलाफ ज़रूर करें, नफ़रतें ना फैलाएं, दुश्मनियाँ ना आपस में बनाएं, एक दूसरे पर कीचड़ ना उछालें, मेरिट के ऊपर बात करें, इख्तलाफ करें, हक़ाइक़ के साथ, एविडेंस के साथ, सबूत के साथ जो इख्तलाफ है वो करें, लेकिन नफ़रतें ना फैलाएं। मुस्लिम लीग नून का कोई कारकुन है, वो भी पाकिस्तानी है, वो भी इस मुल्क का मुअज़्ज़ज़ शहरी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई कारकुन है, वो भी इस मुल्क का मुअज़्ज़ज़ शहरी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कारकुन भी। हाँ, जो माफियाज़ हैं जिन्होंने इस मुल्क को लूटा, कोई कातिल है, कोई जालिम है, कोई दरिंदा है, कोई किसी मामले में अब अगर रेप में मुलव्वस है तो पूरी कौम उसके ख़िलाफ़ खड़ी होती है। लेकिन सियासी बुनियादों पर एक दूसरे से दुश्मनियाँ करना बंद कर दें। खुदा के लिए जमहूरियत का हुस्न ये है कि आप एक दूसरे से इख्तलाफ करें, और जमहूरियत इसी चीज़ का नाम है, लेकिन दुश्मनियाँ और एक दूसरे से नफ़रतें ना फैलाएं कि कल अगर आपको किसी जगह बैठना पड़े रियासत के लिए, मुल्क के लिए, तो आप इकट्ठे बैठ भी ना पाएँ। तो ये चीज़ें आपने देखा है कि जिन सियासी लीडर्स के लिए वर्कर्स लड़ते हैं, अगर पीटीआई का वर्कर है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वर्कर है, नून लीग का वर्कर है, आपने देखा होगा कि जब बड़े लोगों की शादियां होती हैं तो ये सारे इकट्ठे बैठे होते हैं, ये मिलकर खाते पीते हैं और उन कारकुनान की लड़ाइयों का मजाक उड़ाते हैं। इस वजह से आपस में नहीं लड़ना, आपस में मोहब्बत, आपस में अमन और एक दूसरे की इज़्ज़त करनी है। इख्तलाफ अपनी जगह, जो अपना पॉइंट ऑफ व्यू है वो अपनी जगह, थॉट्स जो डिफरेंट हैं वो अपनी जगह, और अपनी अपनी जगह मुल्क की बेहतरी के लिए कोशिश करनी चाहिए। लेकिन अतर मिनल्ला साहब की इस बात को मैं बिल्कुल समझता हूँ कि ये दुरुस्त है कि हमारी सियासी जमातों की भी बड़ी ज़िम्मेदारी आयद होती है कि वो अपने फॉलोअर्स की तरबियत करें। डिप्टी अटॉर्नी जनरल ने अदालत में कहा कि मैं तो ज़ाती तौर पर इस रैंकिंग से इख्तलाफ करता हूँ। हमारी जुडिशरी दुनिया की बेहतरीन अदलिया है। जिस तरीके से जुडिशरी के ख़िलाफ़ कोशिशें की जाती हैं वो या जुडिशरी के ख़िलाफ़
سوشل میڈیا پر توہین کی جاتی ہے، ہم اس کے خلاف ہیں۔ بہرحال عدالت نے ان کے خلاف جو فواد چودھری اور آصف زرداری کے خلاف درخواستیں تھیں دونوں کو خارج کر دیا۔ پھر فریال تالپور کی نااہلی کی درخواست پر بھی آج الیکشن کمیشن میں سماعت ہوئی۔ درخواست گزار نے فریال تالپور پر تاخیری حربے استعمال کرنے کا الزام لگا دیا۔ عدالت میں الیکشن کمیشن کے سامنے 2 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ ارسلان تاج اور رابعہ اظفر الیکشن کمیشن میں پیش ہوئے، یہ دونوں درخواست گزار ہیں، یہ پیش ہوئے۔ سماعت کے موقع پر فریال تالپور کے وکیل فاروق ایچ نائک صاحب عدالت میں پیش نہ ہوئے، جبکہ فاروق ایچ نائک صاحب کے جونیئر وکیل نے ایک بار پھر سماعت ملتوی کرنے کی استدعا کی۔ درخواست گزار نے موقف اختیار کیا کہ یہ بھاگ رہے ہیں اور یہ اس کارروائی سے بچنا چاہتے ہیں اور ان کو معافی نہیں دینی چاہیے۔ درخواست گزار ارسلان تاج کا یہ کہنا تھا کہ فریال تالپور اس سارے معاملے میں اپنے آپ کو بچانا چاہتی ہے۔ 2 سال سے زیر سماعت ہے یہ درخواست، لیکن وہ الیکشن کمیشن کو فیصلے کی طرف نہیں جانے دے رہی۔ الیکشن کمیشن نے ریمارک دیا کہ اگر اگلی سماعت پر فریال تالپور کی طرف سے ان کے وکیل نہ آئے تو بھی سماعت جاری رکھیں گے، اور کیس کی مزید سماعت عدالت نے 15 مارچ تک الیکشن کمیشن نے ملتوی کر دی۔ الیکشن کمیشن ساتھ سخت آرڈر بھی کرتا ہے اور ساتھ پھر اتنی لمبی تاریخ بھی دے دیتے ہیں، اگر آپ نے آج نہیں ہے آپ کل کے لیے رکھ لیں، آپ 2 دن کے لیے 3 دن کے لیے آپ تاریخ مقرر کر دیں۔ اگر آپ نے 15 مارچ تک تاریخ دینی ہے تو پھر کیا قانون اور کیا چیزیں، سبسڈی کا جو معاملہ ہے اس پر جو نیب کی طرف سے کارروائی کی گئی ہے، جو سبسڈی میں گندم میں خود کرنے پر پنجاب کی 10 فلور ملز کے کوٹا بند کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ 25 فلور ملز کے خلاف کارروائی ہوگی۔ ابتدائی فہرست 10 فلور ملز کے خلاف کارروائی کی سفارش کی گئی ہے۔ نیب کی طرف سے جاری کردہ مراسلے کے مطابق چیف الیکشن کمیشن اور گورنر اسٹیٹ بینک کو ملز مالکان کی نااہلی کی سفارش بھی کی گئی ہے۔ مراسلے میں کہا گیا ہے کہ 10 ملز مالکان ہر قسم کے قرضے اور الیکشن کے لیے نااہل ہونے چاہیے اور ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے اور ان لوگوں کو کسی بھی صورت میں ریلیف نہیں ملنا چاہیے، اور نیب نے کہا ہے کہ ان 10 شوگر ملوں کے خلاف ہم نے کارروائی تیز کر دی ہے۔ پھر معاملہ آ جاتا ہے، اور یہ جب محسن بیگ کی بات ہوتی ہے، محسن بیگ کو آج عدالت میں پیش کیا گیا تھا اور عدالت کے سامنے مختلف چیزیں رکھی گئیں، تو صحافیوں نے ان سے سوال پوچھا تو انہوں نے کہا کہ بیگ صاحب آپ کے پاس کوئی عمران خان کی بھی ویڈیو موجود ہے؟ اس پر انہوں نے کہا کہ ویڈیو تو نہیں ہے، صرف اتنا کہوں گا کہ خان تو گیا۔ اب وہی بات ہے کہ جو تو کر کے بولے تو وہ کون سی صحافت ہے اور کون سی یہ جمہوریت کے علم بردار ہیں؟ کہتا ہے خان تو گیا، تو وہ ایک طرح کی دھمکی لگا رہے ہیں وزیر اعظم عمران خان کو۔ بہرحال ان کی دھمکیوں سے کیا فرق پڑنا ہے۔ اسلام آباد میں آج سماعت ہوئی اور پولیس نے کہا، محمد علی وڑیت صاحب ہیں جو انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ہیں، پولیس نے کہا کہ ہمیں 2 دن کا مزید ریمانڈ چاہیے، ہم نے ملزم سے ویڈیو بھی ریکور کرنی ہے، پولیگرافی ٹیسٹ بھی ہم نے کروایا ہے، اس کی بھی رپورٹ آنی ہے، اور ہم نے کافی چیزیں ہیں جو ابھی ملزم سے اگلوانی ہیں۔ تو عدالت نے کہا بھی آپ کے پاس کافی ٹائم تھا، 8 دن پہلے آپ کو ریمانڈ مل چکا ہے، اور اس میں تفتیش جب آپ کو ویڈیو بھی مل گئی ہے، آپ نے پولیگرافی ٹیسٹ بھی کروا لیا ہے، آپ نے اعلی جو ریکوری ہے، کیس ریکوری ہے وہ بھی آپ نے جب ریکور کر لیا، تو اس کے بعد ملزم کا مزید کیا ریمانڈ دینا ہے؟ اس وجہ سے ملزم کا ریمانڈ عدالت نے دینے سے انکار کر دیا۔ ملزم کو 14 روزہ ریمانڈ پر، جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ عدالت نے محسن بیگ کو 8 مارچ کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم دے دیا اور 7 FIA کو چلان عدالت میں جمع کروانے کا حکم دے دیا۔ اب جو ہے ان کی درخواست ضمانت دائر ہوگی اور پھر یہ درخواست ضمانت پر سماعت ہوگی، اور دیکھتے ہیں کہ یہ ملزم کب تک جیل میں رہتے ہیں۔ پھر معاملہ جاتا ہے شوکت خانم میموریل ٹرسٹ اور برطانیہ کی عمران خان کینسر اپیل، یہ آرگنائزیشن ہے، انہوں نے جنگ گروپ کو جھوٹی خبر نشر کرنے پر قانونی نوٹسز بھجوا دیے ہیں۔ جو شوکت خانم کی طرف سے یہ اناؤنس کیا گیا ہے اور یہ باقاعدہ ان کی طرف سے ایک سٹیٹمنٹ جاری کی گئی ہے کہ نیوز رپورٹ میں بے بنیاد اور جھوٹے الزامات عائد کرنے پر شوکت خانم میموریل ٹرسٹ نے پچھلے ہفتے ہی جنگ گروپ کو ایک قانونی نوٹس بھجوایا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ گزشتہ روز پچھلے ہفتے شوکت خانم میموریل کی طرف سے بھیجا گیا تھا، اور کل عمران خان کینسر اپیل کے نام سے قائم کردہ ادارے کو عطیات دینے والے افراد نے، انڈیویجول جو ڈونرز تھے، انہوں نے الگ سے جیو جنگ کے خلاف نوٹس بھیجا ہے، اور شوکت خانم میموریل جو آرگنائزیشن کے طور پر لنڈن سے، انہوں نے الگ سے نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے۔ شوکت خانم کے بیان میں مزید یہ بھی کہا گیا ہے کہ کسی بھی خیراتی ادارے، خصوصاً جس پر عوام کا اعتماد ہو، ان کے خلاف پروپیگنڈا کرنا زندگیوں سے کھیلنے کے مترادف ہے۔
गुज़श्ता दिनों जियो जंग में एक स्टोरी नशर की गई थी, एक रिपोर्ट, और उसमें यह कहा गया था कि शौकत खानम अस्पताल को दिए जाने वाले जो अतियात हैं वो तहरीक इंसाफ में बतौर पार्टी फंड्स इस्तेमाल होते हैं। ये खबर आई थी, लंदन से ही ये खबर ब्रेक की गई थी, और उसमें यह कहा गया था, दावा किया गया था कि इलेक्शन कमीशन में जिन लोगों की जानिब से पार्टी को मिलने वाले अतियात की फहरिस्त जमा करवाई गई, उनमें से 35% ने दी न्यूज़ को जवाब दिया कि उन्होंने तहरीक इंसाफ के बजाय शौकत खानम को अतियात दिए थे, जबकि सिर्फ 27% ने जवाब में कहा कि उन्होंने तहरीक इंसाफ को फंड्स दिए थे। कहा यह गया कि हमने शौकत खानम को इल्ज़ाम ये लगाया गया कि PTI के लोगों से हमने डोनर्स जिनका रिकॉर्ड इलेक्शन कमीशन में है, जब उनसे हमने जो सवाल जवाब किए और हमने उनसे जब पूछा कि आपने शौकत खानम को फ़ंड्स दिए थे या PTI को फ़ंड दिए थे, उन्होंने कहा हमने तो शौकत खानम को दिए थे, हालांकि उनके PTI के बतौर डोनर इलेक्शन कमीशन में फ़हरिस्तें जमा करवाई गई हैं। तो ये उन्होंने एक झूठी खबर नशर की थी, जिसके ऊपर शौकत खानम मेमोरियल ने लंदन से अलग उनको हर्जाने का नोटिस जारी किया है, और जो डोनर्स हैं उन्होंने अलग से हर्जाने का नोटिस जारी किया है। और आप जानते हैं कि लंदन की अदालतों में जब डेफेमेशन का कोई दावा फ़ाइल किया जाता है तो वो हमारी अदालतों की तरह नहीं होता, वहाँ पर इंसाफ होता है। जुल्फ़ी बुखारी ने रिहाम खान के ख़िलाफ़ केस फ़ाइल किया, उनको इंसाफ मिला, और अब ये जियो जंग के ख़िलाफ़ मैं ये समझता हूँ कि ये बड़ी कार्रवाई है शौकत खानम की भी, और इमरान खान जो ट्रस्ट अपील है उनकी तरफ से भी कि उन्होंने ये कार्रवाई की है। इमरान खान कैंसर अपील और शौकत खानम मेमोरियल की तरफ से हम उम्मीद करते हैं कि बहुत जल्द ये जो केसेस हैं, जो कानूनी नोटिस के बाद जो केसेस हैं, वो अपने मंतकी अंजाम को पहुंचेंगे और इनको भारी जुर्माना आयद किया जाएगा, हर्जाना आयद किया जाएगा। देखते हैं क्या होता है, जो भी तफसीलात होंगी आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान का मुनासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।